अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। आज जुमे का रोज़ था और तकरीबन जब तक ये प्रोग्राम आप तक पहुंचेगा मुमकिन है कि रात के 12 बज जाएं और दिन जो है वो हफ्ता 6 मार्च हो जाए। 6 मार्च को ही वज़ीर आज़म कौमी असम्बली से दिन के 12:15 बजे यानी दोपहर 12:15 बजे कौमी असम्बली का इजलास तलब किया गया। उससे एतमाद का वोट लेंगे और ये जो कौमी असम्बली का इजलास है वो सदर ममलिकत ने आइन के आर्टिकल 91 की शिक 7 के तहत तलब किया गया है, जिसमें वाज़े तौर पर उसका मकसद ये है कि आइन में कहा गया है कि अगर सदर समझे कि वज़ीर आज़म ऐवान में अपनी अक्सरियत खो बैठा है तो सदर ममलिकत उसे हुक्म देंगे कि वो अपनी अक्सरियत ऐवान के अंदर साबित करे। तो वज़ीर आज़म कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेंगे। जाहिर है कि उससे पहले बहुत बड़ी जो है वो पेशरफ्त हुई है। आज जो वज़ीर आज़म ने जुमे के रोज़ अपनी पार्लिमानी जो पार्टी है उसके अरकान यानी कौमी असम्बली के 156 के करीब जो उनके अरकान हैं वो इत्तेहादी जमातों के अरकान उन सबको बुलाया। एक जो है वो तवील भाषण दिया। उसके बाद उन्होंने कहा कि जिन्होंने हफीज़ शेख को वोट नहीं दिए उन्होंने अपना ज़मीर बेचा, वही सारी बातें कहीं। और आखिर में उन्होंने ये भी कहा कि जिन्होंने जो कुछ भी किया मैंने उन्हें माफ़ किया, लेकिन अगर हफ्ते के रोज़ जब उनके लिए एतमाद का वोट लिया जाएगा कौमी असम्बली से तो जो भी अरकान हाज़िर नहीं होंगे उनके ख़िलाफ़ नाअहली की कार्रवाई की जाएगी। और इस सिलसिले में तमाम अरकान को परवेज़ खट्टक साहब ने एक लेटर हैं वो भी जारी कर दिए हैं। आज की जो रात है वो बड़ी अहम है क्योंकि कल तमाम लोगों को कौमी असम्बली के इस इजलास में हाज़िर भी होना है, लेकिन PDM ने बहुत बड़ा फ़ैसला किया है। आज असल में इस सारा तनाजुर बयान करने का मकसद ये था कि PDM ने इतना बड़ा फ़ैसला कैसे किया। PDM ने आज फ़ैसला ये किया है कि वो वज़ीर आज़म जब कौमी असम्बली से एतमाद का वोट ले रहे होंगे तो PDM का कोई भी रुकन कौमी असम्बली के इजलास में शिरकत नहीं करेगा। मौलाना फजल रहमान साहब ने इस सिलसिले में सखर के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने इस बात का ऐलान भी कर दिया है। इस ऐलान से पहले इस्लामाबाद में, कराची में या जहाँ जहाँ PDM के रहनुमा मौजूद थे उन सब से राब्ते किए गए और ये मुशावरत की गई। फिर एक दूसरे को कायल करके इस बात पर तमाम क़यादत मुत्तफ़िक हुई कि कल के इजलास में शिरकत नहीं की जाएगी। इस सिलसिले में मैंने जब मुख्तलिफ PDM के दोस्तों से राब्ता किया तो उनका कहना था कि ये फ़ैसला ही असल में इसलिए किया गया है कि एक तो हम अपने तमाम अरकान सिंध हाउस में दिन 12 बजे कहा गया है वहाँ जो है वो इकट्ठे होंगे। उसके बाद जो भी फ़ैसला आएगा उस पर रद्द अमल भी वहीं दिया जाएगा। लेकिन ये फ़ैसला इसलिए किया गया है कि ताकि दुनिया को ये बताया जाए, क्योंकि टेलीविज़न चैनल्स पर ये पूरी कार्रवाई कल दिन 12:15 बजे के बाद लाइव दिखाई जाएगी। तमाम टेलीविज़न चैनल इसको लाइव दिखाएंगे। तो हम असल में ये करना चाहते हैं कि ये ऐवान जो है वो आधा खाली नज़र आए ताकि दुनिया को पता चले कि ये ऐवान भरा हुआ नहीं है। इसके साथ उनका मौक़िफ़ ये भी था कि असल में हम उन्हें ये मौका नहीं देना चाहते। अब यहाँ जो सबसे अहम बात है वो ये है कि अगर कौमी असम्बली के इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान अपने 172 अरकान जमा कर लेते हैं तो फिर इनकी ये वज़ारत उज़्मा बच जाएगी। अगर एक रुकन भी कम हुआ तो फिर उसके नतीजे में समझें कि वज़ीर आज़म का ओहदा ख़त्म हो जाएगा। पाकिस्तान के आइन में वाज़े तौर पर यह लिखा हुआ है कि अगर वज़ीर आज़म एतमाद का वोट लेने में नाकाम हो जाते हैं तो उनकी जगह नए कायदे ऐवान का जो है वो तकर्रुर होगा, उनका फिर इंतखाब होता है। तो इसका मकसद ये है कि अगर वो ये वोट लेने में कामयाब हो गए तो ठीक है, अगर नहीं हुआ तो इसका मकसद ये है कि वो इस असम्बली को भी तोड़ नहीं सकेंगे क्योंकि वो अपनी अक्सरियत खो चुके होंगे और उसका ज़ाहिर है कि पता आखिर में चलेगा। लेकिन जो सबसे अहम बात है वो ये है कि शायद वो इस मामले में अपना जहन बना चुके हैं कि अगर उन्हें अपोजिशन में भी बैठना पड़ा तो वो बैठेंगे,
لیکن اپنے لوگوں کو منت سماجت نہیں کریں گے. کل تو وہ اس طرح کی باتیں کر رہے تھے، لیکن آج ان کے موقف میں تھوڑی تبدیلی تھی. پہلے انہوں نے ٹکا کے اپنے ارکان کو جو موجود تھے بقول ان کے جنہوں نے اپنا ضمیر بیچا تھا ان کو گالیاں بھی دیں اخلاق کی دائرے کے اندر رہ کر، اور پھر ان سے ووٹ بھی اعتماد کا مانگا ہے. کل کا دن بڑا اس لیے اہم ہے کہ دیکھتے ہیں کہ کل کتنے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں. ذرا یہ بھی بتاتے ہیں کہ تحریک انصاف کیونکہ بڑی کانفیڈنٹ ہے تو انہوں نے مختلف علاقوں سے اسلام آباد سے بڑی تعداد میں کارکن بھی جو ہے وہ اکٹھے کرنے کی کوششیں شروع کر دی ہیں، اور کہا بھی گیا ہے کہ وہ آئیں، دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. حالانکہ یہ کاروائی ساری جو ہے وہ قومی اسمبلی یعنی پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوگی. لیکن اس کا جو سب سے اہم پہلو ہے وہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم نے یہ فیصلہ اس لیے کیا ہے تاکہ پورا جو ایوان ہے یعنی اس میں سے آدھا ایوان جو ہے وہ خالی نظر آئے. اب اس کے پیچھے بھی ایک کوئی حکمت عملی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ممکن ہے کہ پی ٹی آئی کے یا وہ لوگ جو وزیر اعظم عمران خان کو اعتماد کا ووٹ نہیں دینا چاہتے تو شاید وہ بھی ان کے ساتھ سندھ ہاؤس آ جائیں تاکہ وہاں محفوظ رہیں. اب یہاں میں آج آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ اگر تحریک عدم اعتماد یا اعتماد کا ووٹ دینے کے دوران کوئی بھی کسی بھی جماعت کا رکن اگر پارٹی کے فیصلے کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس کے خلاف پارٹی کا جو سربراہ ہے وہ نااہلی کے لیے الیکشن کمیشن کو لکھ سکتا ہے، لیکن اس سے پہلے اس رکن کو اسے شوکاز نوٹس جاری کرنا ہوگا. اس سے یہ پوچھنا پڑے گا کہ اس نے ایسا کیوں کیا اور اسے جواب دینا پڑے گا. لیکن اس ساری صورتحال کے اندر جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے وزیر اعظم عمران خان کے رویے کے خلاف بغاوت کی ہے ان کو دیگر جماعتوں نے اس بات کی یقین دہانی کروائی ہے کہ اگر ان کو وہاں سے نااہل کر بھی دیا جاتا ہے تو ان کا مستقبل محفوظ رہے گا اور وہ جماعتیں انہیں پارٹی کا ٹکٹ دے کر دوبارہ کامیاب کروا دیں گی. اب 2.5 سال گزر گئے ہیں. ظاہر ہے کہ یوسف رضا گیلانی کی کامیابی نے حکومت کے اندر ڈینٹ ڈال دیا ہے. عمران خان اعتماد کا ووٹ لے بھی لیں لیکن اب جو ہے وہ اس ساری جو حکومت ہے اس میں وہ طاقت نہیں رہی. روز بروز اس کے مسائل بڑھتے جائیں گے اور اس کے نتیجے میں آپ دیکھیں گے کہ حکومت روز بروز کمزور ہوتی جائے گی. جس طرح کی بڑکیں ماری جا رہی ہیں یہ وہ بڑکیں ہیں جب آدمی کمزور ہوتا ہے تو بد دعائیں دینا شروع کر دیتا ہے، گالیاں دینا شروع کر دیتا ہے. طاقتور آدمی اپنا عمل کرتا ہے، گالیاں نہیں دیتا، بد دعائیں نہیں دیتا. تو آپ اندازہ کر لیں کہ زندگی کے ہر موقع پر ہر شعبے میں جب لوگ کمزور ہوتے ہیں تو اسی طرح کا ہی بیہیو کرتے ہیں جس طرح قوم سے خطاب میں وزیر اعظم عمران خان نے کیا تھا. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ہم اپنے اس پروگرام کو مزید بہتر بنا سکیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.